हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू विकू रिबेलियन। दोस्तों, क़यामत कब आएगी इसका हकीकी इल्म सिर्फ अल्लाह ही को है। हत्ता कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी क़यामत की हकीकी आमद का इल्म नहीं था, सिर्फ अलामात की ख़बर है। चुनांचे सूरह आराफ में इरशाद बारी ताला है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दें कि इस क़यामत का इल्म सिर्फ मेरे रब के पास है। अलबत्ता अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत की 150 से ज़ायद अलामात बतलाई हैं, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बतलाई ताकि उम्मत रोज़े क़यामत से कबल इसकी तैयारी कर ले। क़यामत इतनी खौफनाक और दहशतनाक होगी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी ने क़यामत की हौलनाकी से पनाह मांगी और अपनी उम्मतों को भी इसकी खबर दी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की आमद की खबर के साथ साथ इनकी अलामात भी बतलाईं, जिनमें से एक अलामत बैसत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुझे और क़यामत को इतना करीब भेजा गया है जितना शहादत वाली उंगली और दरमियानी उंगली एक दूसरे के करीब हैं। लिहाजा क़यामत की बहुत सारी छोटी छोटी निशानी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाई हैं, जिनमें बैसत नबी भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और क़यामत के दरमियान किसी नबी ने नहीं आना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। ये एक सबसे बड़ी मुसीबत थी जो मुसलमानों पर नाजिल हुई। चुनांचा सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिस रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना तैयबा में दाखिल हुए तो मदीना की हर शय मुनव्वर हो गई थी, लेकिन जिस रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, इस रोज़ मदीना की हर शय तारीक नज़र आने लगी। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन करने के बाद अपने हाथों से अभी मिट्टी भी नहीं झाड़ी थी कि हमारे दिलों में एक तग़य्युर सा महसूस होने लगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की ख़बर से अगरचा गम व अंदोज़ से हर सहाबी के होश उड़े हुए थे और उन पर गम व अलम का पहाड़ टूटा हुआ था, लेकिन सैयदना उमर की हालत कुछ अजीब थी। आपकी वफ़ात की ख़बर सुनते ही इनके होश उड़ गए और तलवार हाथ में लिए मस्जिद में इधर उधर फिर रहे थे और कह रहे थे कि मुनाफिकीन ये समझते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा गए हैं, लेकिन आपकी वफ़ात हरगिज़ नहीं हुई, बल्कि आप अपने रब के पास तशरीफ़ ले गए हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल की क़यामत खेज़ ख़बर ने तमाम अहले मदीना को इस कदर मुतासर किया कि इनके होश उड़ गए। तमाम आलम इनके लिए तारीक हो गया। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर जैसे सख्ता तारी हो गया, बात करने इनके लिए मुश्किल थी। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोते रोते बेहोश हो गए। सैयदा फ़ातिमतुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़रत गम से फरमाया, हाय बाबा जान, आपने अपने रब की आवाज़ पर लब्बैक कहा और आपका ठिकाना जन्नतुल फिरदौस है। अज़वाज मुताहिरात ख़ुसूसन सैयदना आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर रंज व गम का जो कोह गिरा, कलम इसको लिखने किताब नहीं ला सकती। सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की परेशानी और रंज व गम भी दीदना थी। हर एक सहाबी गम से निढाल था, समझ में नहीं आता था कि क्या हो गया है। हर एक के होश उड़े हुए थे। रोज़े रोशन में मदीना तैयबा में इन्हें अब हर तरफ तारीकी नज़र आने लगी। हुज़ूर सल्लम की वफ़ात पर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु निहायत जोश में थे। बरहना तलवार हाथ में थी, मस्जिद में इधर उधर दीवाना वार फिर रहे थे। किसी की मजाल न थी कि इनके सामने ये कह सके कि आप सल्लम का वाकई इंतकाल हो गया है। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल से कुछ देर पहले ही आप सल्लम की सेहत से मुतमईन होकर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त तलब करके अपने घर तशरीफ़ ले गए थे। अभी वो अपने घर पहुँचे ही थे कि ये जान गुदास खबर इनको मिली। वो फ़ौरन घोड़े पर सवार होकर वापस मदीना पहुँचे। मस्जिद नबवी के दरवाज़े पर घोड़े से उतरे और नहायत गमगीन हालत में सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे की तरफ बढ़े। हुजरे में दाखिल होकर देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जस्द अतहर बिस्तर पर पड़ा हुआ है और तमाम अज़वाज मुताहिरात आप सल्लम के इर्द गिर्द निहायत गमगीन बैठी हैं।
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد کا سن کر سوائے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام ازواج مطہرات نے پردہ کر لیا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چہرہ انور سے چادر کو ہٹایا اور پیشانی مبارک کو بوسہ دیا اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور یہ کہا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ موت و حیات دونوں حالتوں میں کیسے پاکیزہ تھے۔ اس ذات کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو دو موتوں کا ذائقہ کبھی نہ چکھائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سے تمام صحابہ سخت پریشان تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے آتے ہی اس بات کو بھانپ لیا، چنانچہ آپ حجرہ مبارک سے باہر تشریف لائے۔ اس وقت بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو یہی کہہ رہے تھے کہ آپ وسلم کی وفات واقعہ نہیں ہوئی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر آپ نے کہا کہ عمر بیٹھ جاؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اس وقت کچھ عجیب کیفیت طاری تھی، اس لیے انہوں نے بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت ابو بکر صدیق کو دیکھا تو ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ اب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ کر ممبر نبوی کی طرف بڑھے اور لوگوں سے فرمایا کہ خاموش ہو کر بیٹھ جائیں۔ چنانچہ سب لوگ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سننے کے لیے خاموشی سے بیٹھ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لوگوں، جو کچھ میں تم سے کہنا چاہتا ہوں اسے نہایت غور سے سنو۔ اس وقت ابو بکر صدیق کا ہم پلہ کون ہو سکتا تھا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی تصدیق کرنے والے تھے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کو خلیل بناتے تو وہ ابو بکر کے سوا کوئی اور نہ ہوتا۔ اس لیے تمام لوگ ہمتاً گوش ہو کر حضرت ابو بکر صدیق کے ارشادات سننے کے لیے بیٹھ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حمد و ثنا کے بعد فرمایا، لوگوں، جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کیا کرتا تھا اسے جان لینا چاہیے کہ آپ سلم تو وفات پا گئے ہیں، اور جو شخص اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے اور حیات ہے اور اس پر کبھی موت نہیں آ سکتی، اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، سو اگر آپ سلم کا انتقال ہو جائے یا آپ شہید ہو جائیں تو کیا تم لوگ دین اسلام سے پھر جاؤ گے؟ اور جو شخص دین اسلام سے پھر جائے گا تو وہ اللہ تعالیٰ کو ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور ان قریب اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کو جزا دے گا۔ لوگوں کا رخ حضرت ابو بکر صدیق کی طرف دیکھ کر وہ عمر جو پہلے ابو بکر صدیق کے کہنے کے باوجود نہ بیٹھے تھے اپنی بات کہنے سے خاموش ہوئے، اب نہایت خاموشی کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق کی تقریر سنتے رہے۔ جب انہوں نے آیت مذکورہ پڑھی تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں لڑکھڑا گئے اور انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا یقین ہو گیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر کی وجہ سے جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بارے میں مشکل میں پڑ گئے تھے انہیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا پورا یقین ہو گیا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ آیات انہوں نے آج ہی سنائی ہیں جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کو سنائی تھیں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میری حالت بھی کچھ یہی ہو گئی تھی، گویا میں نے آج ہی کے دن ان آیات کو پڑھا اور اپنے خیال سے رجوع کر لیا۔ سیدنا سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم میں نے جو ہی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ آیت تلاوت کرتے ہوئے سنا میں نہایت دہشت زدہ اور متحیر ہو کر رہ گیا تھا، یہاں تک کہ میرے پاؤں میرا بوجھ برداشت نہیں کر رہے تھے، اور ابو بکر کو ان آیات کی تلاوت کرتے ہوئے سن کر میں زمین پر گر پڑا، کیونکہ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات واقعہ ہو چکی ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی وہ مختصر سی داستان غم جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کی صورت تمام صحابہ کرام پر غم کا پہاڑ بن کر ٹوٹی۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا، اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں۔